यीशु में आप सबकी सलामती हो। जितने लोग आज इस वीडियो के जरिए में वॉच करें, खुदावंद यीशु मसीह आप सब पर सलामती करे और खुदावंद का पाक रूह आप सबको संभाले रखे। मेरे जो हम आपके लिए बाइबल मुकद्दस में से आपके लिए जो कलाम लेकर आते हैं, ताकि आप इस कलाम को सुने और इससे बरकत हासिल करें, ताकि यीशु मसीह का नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। क्योंकि फ़कत खुदावंद का कलाम ही हमारी निजात है, क्योंकि उसने अपना कलाम नाज़िल फरमाकर लोगों को शिफा दी है, तंदुरुस्ती दी है। तो आज हम बाइबल मुकद्दस में से ओल्ड टेस्टामेंट में से देखेंगे कि पहला शमूएल उसका 17 बाब उसकी 4 आयत से लेकर पढ़ेंगे। और एक तरफ के पहाड़ पर फलस्ती और दूसरी तरफ के पहाड़ पर बनी इसराइल खड़े हुए, और उन दोनों के दरमियान वादी थी। और फलस्तियों के लश्कर से एक पहलवान निकला, जिसका नाम जाति जूलिया था। उसका कद 6 हाथ और 1 पालिश था। बाइबल मुकद्दस का पढ़ा जाना और सुना जाना खुदावन हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। आज हम उस जंग की बात करेंगे जो सबसे इसराइल का पहला किंग था, यानी साउल, जिसको खुदा ने चुना और तख्त पर विराजमान किया, बादशाह बनाया। इसराइल का पहला किंग, पहला बादशाह जो था। हम पहले भी इस टॉपिक पर वीडियो बना चुके हैं कि जो मसा है वो हमारे सर पर ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि कोई भी अगर हम जंग लड़ते हैं, क्योंकि अगर हम इब्लीस के साथ जंग लड़ रहे हैं तो हमारे सर पर मसा होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे सर पर मसा नहीं है, हमारे अंदर मसा नहीं है, तो हम इब्लीस के साथ जंग नहीं लड़ सकते, हम उस पर गालिब नहीं आ सकते। मेरे अजीज़ों, हमारे सर पर, हमारे अंदर, जिस तरह आप जानते हैं कि लिशा की हड्डियों में मसा था, और हम आज इस मसा की बात करेंगे जो कि साउल के सर से जा चुका था। बेशक वो इसराइल का किंग था, उसकी सारी फौज जो थी वो एक अच्छी मिलिट्री थी, तमाम मुल्कों की मिलिट्रियों में से ज़्यादा पावरफुल थी। बेशक साउल के पास हथियार दुनिया के सब हथियारों में से ब्यूटीफुल थे, अच्छे थे, पावरफुल थे, लेकिन उसके बावजूद उनके पास इतना फेथ नहीं था कि एक पहलवान जो फलस्तियों की वादी में से निकला, फलस्तियों की छावनी में से निकला, उसके साथ मुकाबला कर सके, उसके साथ लड़ सके। और बाइबल बयान करती है कि दाऊद, यस्सी का बेटा, उसके भाई फौज में थे और वो उनके लिए खाना लेकर आ रहा था। उसके बाप ने कहा कि काफ़ी दिनों से तेरे भाई वापस नहीं आए, ये तू खाना लेकर उनके पीछे जा और उनका हाल चाल पता करके आ। और बाइबल बयान करती कि जब दाऊद वहाँ से निकला तो मेरे अजीज़ों रोटी लेकर निकला अपने भाइयों के लिए, और आस्ता आस्ता उस पहाड़ पर आ गया, उस वादी में आ गया जहाँ फलस्तीनियों और इसराइलियों के दरमियान जंग जारी थी। तो बाइबल ऐसा बयान करती है कि जब वहां पहुंचा तो उसने उस फलस्ती को देखा जो कि बहुत ही कद्दावर था, जिसका कद 6 हाथ 1 पालिश था। उस कद्दावर को देखा और बिल्कुल एक्सपीरियंस रखती थी इसराइल की फौज, लड़ाई की महारत रखती थी। उसके बावजूद वो जाति जूलियत के आगे घुटने टेक रही थी, खड़े थे, और साउल अपने खैमा में बैठा हुआ था और वो फलस्ती जो कद्दावर था वो गाली निकाल रहा है खुदा को। इतने में वहां दाऊद आ गया। मैं इसलिए बता रहा हूं आपको क्योंकि साउल के सर पर मसा नहीं था, क्योंकि साउल खुदा की नाफरमानी कर चुका था। इससे पहले उसके पास शमूएल नबी आया और उसने साउल को बताया कि ऐ साउल, जब वो एक पहाड़ पर थे, कि तुम्हारी जो बादशाही है वो तेरे पड़ोसी को दे दी गई है। तो फिर भी साउल ने खुदा की बात को रद्द किया, एक सच्चे नबी की बात को रद्द किया, और उससे कहा कि तू ऐसा कर, मेरे साथ नीचे चल, ताकि लोग जाने कि खुदा का नबी इसके अभी भी साथ है, खुदा अभी भी साथ है। लेकिन बाइबल बयान करती है कि साउल से खुदा जुदा हो चुका था। ये वही दाऊद था जिसको बादशाही देने के लिए शमूएल कह रहा है।
تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ فوجی وہاں کھڑی تھی اسرائیل کی، اور وہ جاتی جو للکار رہا تھا، اتنے میں وہاں داؤد آ گیا اپنے بھائیوں کا کھانا لے کر۔ ان پروفیشنل بندہ، کوئی ایکسپیرینس نہیں داؤد کو لڑنے کا، کوئی اس کو پتہ نہیں تلوار چلانی کیسے ہے، اس کے باوجود اس نے اپنے اندر خدا کی غیرت کو رکھا، کیونکہ اس کے اندر مسا تھا، اس کے سر پر مسا تھا۔ میرے عزیزو، ہمارے سر پر مسا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر ہمارے سر پر مسا ہوگا، ہمارے اندر مسا ہوگا، خدا کا پاک روح ہمارے اندر کام کرے گا، تو یقیناً ہمارے اندر خدا کی غیرت ہوگی اور ہم شیطان کو للکاریں گے اور اس پر غالب آئیں گے۔ جب یہ چیزیں ہم میں نہیں ہوں گی، ہماری اسپرٹ میں نہیں ہوں گی، تو ہم ابلیس سے بالکل ڈریں گے۔ اسی لیے بائبل فرماتی ہے کہ ڈر مت، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اگر ہمارے سر پر مسا ہے، اس کا پاک روح ہمارے ساتھ ہے، تو ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں یہ اسرائیل کی فوج ڈر رہی ہے اس قداور انسان سے، جاتی جولیت سے، اور وہ گالی نکال رہا ہے اور یہ سن رہے ہیں۔ یہ پروفیشنل لوگ، اسرائیل کی فوج اس وقت پروفیشنل فوج تھی، پروفیشنل ملٹری تھی۔ اس جیسی ملٹری اس دور میں نہیں تھی جیسے ساؤل کی ملٹری تھی، کیونکہ ساؤل کے ساتھ پہلے خدا تھا، اب نہیں تھا، اسی لیے وہ للکار رہا تھا۔ اگر ہم بائبل کو دیکھیں تو اس سے پہلے ساؤل جنگیں لڑ چکا تھا، جنگیں جیت چکا تھا، اور لوگوں کے مال مویشیوں کو وہ لے کر آیا تھا۔ اسی لیے خدا اس سے ناراض ہوا تھا، کیونکہ اس نے خدا کی بات نہیں مانی تھی۔ اگر آج آپ خدا کی بات کو نہیں مانیں گے تو آپ بھی رد کیے جائیں گے۔ اگر آپ خدا کے ساتھ چلیں گے تو آپ اونچے کیے جائیں گے، جس طرح داؤد کیا گیا۔ میرے جو جب داؤد آیا تو اس نے جاتی جولیت کو دیکھا تو اس کو غصہ آیا، اور اس کے بھائی اس کو جھڑکنے لگے کہ تو یہاں سے چلا جا، یہ تیرا کام نہیں ہے۔ میرے عزیزو، داؤد جاتی جولیت کو مارنے نہیں آیا تھا، وہ اپنے بھائیوں کے لیے روٹی لے کر آیا تھا، کھانا لے کر آیا تھا، فوڈ لے کر آیا تھا کہ میں اپنے بھائیوں کو یہ فیڈ دوں، وہ کھائیں، کیونکہ یہ کافی دنوں سے گھر نہیں گئے ہیں۔ وہ ان کا پتہ کرنے آیا تھا کہ میں ان کا حال چال خبر جا کر اپنے باپ کو بتاؤں، اپنے گھر والوں کو بتاؤں۔ لیکن جب داؤد وہاں پہنچا، اس نے اس پوری جنگ کے ماحول کو جب دیکھا تو اس کے اندر خدا کی غیرت جاگی۔ اس نے کہا کہ یہ کون ہے فلسطی جو زندہ خدا کو للکار رہا ہے؟ یہ کون ہے فلسطی جو ہمارے اسرائیل کو گالی دے رہا ہے؟ اس کے اندر ایک غیرت جاگی، اور وہ ان پروفیشنل تھا، اسے جنگ کا بالکل پتہ نہیں تھا، اس سے پہلے اس نے ایک بھی جنگ نہیں لڑی تھی۔ بائبل بیان کرتی کہ جب اس کے اندر غیرت آئی تو خدا کے پاک روح نے اس کو ابھارا، اور وہ ساؤل کے سامنے گیا، اس نے کہا کہ میں اس کو ماروں گا۔ تو ساؤل حیران ہو گیا اور مسکرانے لگا۔ میرے عزیزو، جب آپ بے شک آپ کوئی سیمری نہیں کیے، لیکن آپ خدا کے کاموں کے لیے انوالو ہیں، اگر آپ خدا کے کاموں کو کر رہے ہیں تو خدا آپ کے ساتھ ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے سیمری نہیں کی ہے تو آپ خدمت نہیں کر سکتے ہیں۔ خدمت آزادی کا نام ہے۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ جو اس کو جانتا ہے، وہ اگر ہم بائبل کو جانیں گے تو ہمیں آزادی ملے گی۔ اب ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ داؤد کے اندر ایک غیرت جاگی، اور اس نے کہا ساؤل سے کہ میں اس کو ماروں گا۔ تو بائبل بیان کرتی ہے کہ وہاں کی فوج جو پروفیشنل لوگ تھے ہنس رہے تھے، مسکرا رہے تھے کہ یہ بچہ اس کو مارے گا۔ جب بائبل بیان کرتی ہے کہ جب اس کے سر پر ٹوپ رکھا گیا، اس کو جنگ کے کپڑے پہنائے گئے، تو داؤد سے چلا نہیں جا رہا تھا، اور وہ لوگ پھر بھی ہنس رہے تھے۔ لیکن داؤد کے اندر خدا کا پاک روح کام کر رہا تھا۔ اس نے کہا کہ میں جاتی جولیت کو ماروں گا۔ وہ ایک بار بھی اپنے نقطہ سے نہیں ہٹا، ایک بار بھی اپنے ٹارگٹ سے نہیں ہٹا، کیونکہ جب وہ آیا تو اسی وقت اس نے ٹارگٹ بنایا۔ وہ جاتی جولیت کو مارنے نہیں آیا تھا۔ آج آپ جب گھر سے جاتے ہیں چرچ تو آپ میرے عزیزو پریئر کرنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن آگے جب آپ پورے دل سے پریئر کرنے جاتے ہیں تو خدا آپ کو اور کام دیتا ہے، اور آپ بڑے بڑے کام کرتے ہیں۔ اسی لیے جب داؤد آیا تو کھانا لے کر آیا تھا، لیکن جب اس نے جاتی جولیت کو دیکھا کہ وہ للکار رہا ہے تو اس کے اندر ایک غیرت جاگی، غصہ آیا کہ یہ کون ہے جو زندہ خدا کو للکار رہا ہے۔ تو بائبل بیان کرتی ہے کہ جب اس نے کہا کہ میں ماروں گا، تو
साउल कहता है कि ये बच्चा उसको मारेगा, लेकिन फिर भी उसने, जब उसे वो लाठी दी गई तो उसने लाठी फेंक दी। तो उसने एक लाठी ली और वो अपना जो वो गुफन चलाता था जंगलों में, जब भेड़ बकरियां चुराता था तो वो गुफन आता था। जब वो घर से निकला तो वो भेड़ बकरियां एक निगाहबान के हवाले करके आया था दाऊद, और गुफन उसके पास था, बकाया सब चीजें वो वहां छोड़ कर आया था। लेकिन जब वो वहां पहुंचा, जब वो जाति जूलियत के सामने गया, वो ऐसे डर डर के नहीं गया, सीधा गया फेस टू फेस उसकी बॉडी के सामने। और वो जाति जूलियत उसको कहने लगा, क्या दाऊद, क्या तू मुझे कुत्ता समझता है जो लाठी लेकर मुझे मारने आया है? तो दाऊद कहता है कि मैं उस जिंदा रब्बुल फाज के नाम से तेरे पास आया हूं, और मैं तुझसे कहता हूं कि मैं आज ही तेरी ही तलवार से तेरे धड़ को अलग कर दूंगा। और उसको और गुस्सा आया, जाति जूलियत उसकी तरफ भागा और दाऊद उसकी तरफ भागा। और मेरे जो बाइबल बयान करती है कि एक वो जो गुफन चलाते हैं, एक ही उस वार से उसने उस जाति जूलियत को ढेर कर दिया। जब आप कलाम का एक ही वार होगा, जब आप शैतान को ढेर कर देंगे, और शैतान कभी भी उठ नहीं सकेगा, वो हमेशा आपके पांव के नीचे रहेगा। आज जरूरत है कि हम ऐसा गुफन तैयार करें, ऐसा उसमें कलाम का एक खुदा के कलाम का ऐसा वट्टा हो कि जब हम इब्लीस को निशाना लगाएं तो सीधा उसके लगे, ना कि वो दाएं बाएं जाए, बिल्कुल सीधा लगे। आज जरूरत है कि हम अपनी कलीसियों में ऐसा प्रचार करें, ऐसे प्रचार के साथ हमारी कलीसिया बेदार होगी। मेरे जीजों, आज जरूरत है कि आप दाऊद की तरह गैरत रखें, निकले बाहर खुदा के कामों के लिए, खुदा के कामों को सर अंजाम दें, ताकि खुदा का पाक रूह आपको उबारे, आपको लड़ने के लिए तैयार करे कि आप इब्लीस के साथ मुकाबला कर सकें, तभी तो आप गालिब आ सकेंगे। यहाँ देखिए दाऊद किस तरह गालिब आया, दाऊद ने किस तरह फतह पाई, जिस जो कि बिल्कुल एक्सपीरियंस था, उसका कोई जंग करने का एक्सपीरियंस नहीं था। साउल जो किंग था, इसराइल का पहला किंग, वो वहां बैठा हुआ है, और एक बच्चा आया, उसके अंदर गैरत जागी और उसने शैतान को आकर गिराया। हालेलुया। मेरे जीजो, आज जरूरत है कि हम शैतान को गिराएं। बिल्कुल आप अन एक्सपीरियंस है, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है। अगर आपके पास रूल कुद्दस है, पाक रूह है, तो आप बड़े बड़े काम कर सकते हैं। मेरा ईमान है कि आज के मैसेज के वसीला से खुदावंद आप सबको बरकत देगा। आमीन।